बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है, जिस मुल्क के अंदर कोई कानून, कोई रूल ऑफ लॉ ना हो, तो वहाँ पे भेड़ बकरियाँ नहीं बल्कि इससे भी बदतर निज़ाम होता है। वहाँ पे जो भेड़िए होते हैं उनका राज होता है। वो जब चाहें बकरियों का शिकार करें, जब चाहें बकरियों को मार दें और जब चाहें जिस इलाके पे चाहें कब्ज़ा कर लें। और भेड़िए जिस इलाके में मर्जी चाहें बिला रोक रुकावट जा सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो 70-75 साल हो गए बने हुए, इसने पे दर पे बहुत से मसाइल देखे, हादसा देखे। 1971 का हादसा भी पाकिस्तान के अंदर हुआ, कोई सबक नहीं सीखा गया। पाकिस्तान के अंदर लियाकत अली खान को कत्ल किया गया, कोई सबक नहीं सीखा गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कत्ल किया गया, कोई सबक नहीं सीखा। बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल किया गया, कोई सबक नहीं सीखा। दहशत गर्दी होती रही और उस पे क्या नुकसान हुआ, मुल्क कहाँ पे पहुँचा, कोई सबक नहीं सीखा गया। किस तरह से धमाके होते रहे, कोई सबक नहीं सीखा गया। और आज फिर पाकिस्तान के अंदर पुरानी तारीख उसी तरह से स्क्रिप्ट को दोहराया जा रहा है। इसकी वजह क्या है? सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि पाकिस्तान में जो ताकतवर हल्का है, जो बादशाह है, उसके लिए कोई कानून नहीं है, कोई उसूल नहीं है, कोई रूल नहीं है। ऐसे है जैसे वो आसमान से उतरी हुई अजीब मखलूक है, जिसके ऊपर हाथ डालना या बात करना ममनू नहीं, बल्कि वो किसी गुनाह के ज़ुमरे में आता है। काजी साहब, काजी फ़ाइज़ जो आए थे, तो वाज़े तौर पे दीवार पे तो लिखा हुआ था कि ये नून लीग के हामी भी हैं। शायद ये हो सकता है कि जब अपने मनसब पे बैठें तो इनको खौफ खुदा हो, इनको ये एहसास हो जाए कि अल्लाह ताला ने इनको ये जो कुर्सी अनायत की है, इस कुर्सी की ज़िम्मेदारियां हैं और इसका सवाल और जवाब भी इनसे बहुत सख्त पूछा जाएगा। लेकिन काजी साहब ने जब हल्फ अपना लिया, जिसमें अल्लाह और उसके रसूल को गवाह बनाकर इन्होंने जो कलमात सदियों से, बरसों से पाकिस्तान के अंदर चले आ रहे हैं कि मैं इस मुल्क की खातर, इस अवाम की खातर, इसकी दिफा की खातर हल्फ उठाता हूँ कि मैं कोई सौदा नहीं करूँगा, मैं किसी किस्म का मुफाद नहीं लूँगा, या मैं इसको बेचूँगा नहीं, या जो मेरा मनसब है, जो मेरा इख्तियार है, जो मेरा ओहदा है, उसको मैं सही इस्तेमाल करूँगा। लेकिन काजी साहब, आपने साथ अपनी बीवी को खड़ा करके, पता नहीं उस वक्त आपके जहन में क्या था, लेकिन आपने तज्जियों को, तबसरों को तकसीम कर दिया। किसी ने कहा कि ये वुमेन राइट्स की बात कर रहे हैं, किसी ने कहा कि ख़वातीन को बड़ी इज़्ज़त दी जा रही है, किसी ने कहा कि ये दिखाना चाह रहे हैं अपने मुखालफिन को, दुश्मन को, कि मैं जो चाहे कर सकता हूँ। लेकिन उस वक्त आपके जहन में क्या था, दिल में क्या था, सोच क्या थी, ये आप जानते हैं और आपका अल्लाह जानता है। लेकिन एक बात आपने सच कर दिखाई। माशाअल्लाह, क्या खूब हैं आप। शायद कि आप मरे ना, शायद कि आप कहीं आबे हयात पी हुई है, शायद कि आपका ये जो ओहदा है, जिसे 2-4-6 महीने रह गए, आप इसको सदियां समझते होंगे। क्या आपने कानून पास किया कि पाकिस्तान के अंदर किसी जज को और जज की बीवी को एयरपोर्ट पे उसकी तलाशी नहीं ली जाएगी और उसे चेक नहीं किया जाएगा। वाह, सुबहान अल्लाह, बादशाह सलामत। दिल करता है कि हम ये सारे दुनिया के बुत तोड़कर आपको मुजस्समा बनाकर आपकी पूजा कर दें, क्योंकि जाहिर सी बात है, जिसके ऊपर कोई कानून लागू ना हो, जिसे कहीं कोई रोक ना सके, जिसे कहीं कोई चेक ना कर सके, जिसके लिए सब कुछ जायज़ हो, तो उसकी फिर पूजा कर देनी चाहिए। फिर वो बादशाह सलामत, आपने तो माजी के फ़िरौन के रिकॉर्ड भी तोड़ दिए, नमरूद के रिकॉर्ड भी तोड़ दिए, हिटलर के रिकॉर्ड भी तोड़ दिए। आपने तो ऐसी बादशाहत अपनी कायम की कि आपने कहा कि मुल्क के अंदर जज और उसकी बीवी को एयरपोर्ट पे कोई तलाशी नहीं ली जा सकती। चलें, पहले कौन सी ले सकता था आपकी तलाशी? किसकी ज़रूरत है कि वो एयरपोर्ट पे आपकी तलाशी लेता? लेकिन आपने अपनी जो आपके अंदर तकब्बर है, गुरूर है, उसको बाहर लगा के रखा कि हाँ जी, मैं ये हूँ।
لیکن ایک سوال ہے جج صاحب، قاضی صاحب، کیا آپ اس ملک سے تعلق نہیں رکھتے؟ کیا یہ عوام اور یہ ملک آپ کے برابر قانون اور آئین کے مطابق اختیارات یا ان کا بھی حق نہیں ہے؟ کیا اس ملک کی جو عوام ہے، مان لیتے ہیں آپ کی غلام ہے، مان لیتے ہیں کہ آپ سے بہت چھوٹے ہیں، آپ کی پاؤں کی جوتی ہیں، لیکن ان کا بھی تو کچھ حق ہے؟ کیا وہ جیلوں میں بند ہو کر سڑتے رہیں گے؟ بادشاہ سلامت، قاضی صاحب، کیا آپ کو پاکستان کے اندر تمام قوانین سے، قانون سے، آئین سے، اصول سے، رول سے استثناء حاصل ہے؟ یہ اختیار کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسپیشل دیا ہے؟ قاضی صاحب، کیا یہ سب کچھ آپ کو اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں ہے؟ قاضی صاحب، بادشاہ سلامت، ایک چیز اور بھی ہے کہ خود سے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے قانون اور اپنے اوپر لاگو کر کے ان سے استثناء قرار دینا، کیا ایسا کرنے سے آپ واقعی کوئی اعلیٰ ذات بن جائیں گے، کوئی اعلیٰ نسل بن جائیں گے؟ تاریخ میں آپ کا نام کسی سنہرے حروفوں میں لکھا جائے گا؟ قاضی صاحب، آپ نے تو اس ملک کے دھجیاں پہ کھیر کر رکھ دی، جو طاقتور حلقوں کی رئی سئی کسر تھی، وہ ساری کی ساری آپ نے جوتی کی نوک پر نہیں رکھی، بلکہ پاؤں تلے روند کر ان کا ستیہ ناش کر دیا۔ کیوں؟ کیا آپ بہت کوئی عجیب مخلوق ہے؟ یہاں پہ جو ڈگری آپ کے پاس ہے، آپ سے کہیں زیادہ پڑھے لکھے ذہین اس ملک کے اندر رل رہے ہیں، تباہ و برباد ہو رہے ہیں۔ آپ نے ایسا کیا کیا؟ کون سی خدمت کی ہوئی ہے اس ملک کی آپ نے؟ اپنی مرضی کے فیصلے، اپنی مرضی کے اصول، جس کو آپ چاہیں سزا دے دیں، جس سے جیسے چاہیں بول دیں۔ اس دن جو آپ نے اوپن جو کیس آپ نے لگایا کہ الیکشن ہونے ہیں یہ نہیں ہونے، اس میں ایک خاتون وکیل جب آپ کے سامنے آئی تو جس طرح سے آپ نے اس سے بات کی، کیا یہی درس تھا آپ کا؟ کیا یہی اخلاقیات تھی آپ کے ملک کے اندر؟ کیا یہی آپ نے پڑھا کہ آپ کے آگے نعوذ باللہ کوئی بات نہیں کر سکتا، کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، کوئی روک نہیں سکتا؟ قاضی فائز صاحب، یہ وقت بھی گزر جائے گا، یہ دن بھی گزر جائے گا، اور آپ کی یہ طاقت بھی یہیں رہے گی۔ قاضی صاحب، کیا آپ کو یاد نہیں جس نے بھٹو کی پھانسی کا فیصلہ سنایا تھا، اس کی قبر میں جب اس کی لاش اتاری گئی تو مکھیوں نے حملہ کر دیا؟ کیا آپ کو پتہ نہیں کہ وہ کس طرح سے وہاں اس کی لاش پڑی رہی، پھر کس طرح سے دفن ہوئی؟ قاضی صاحب، کیا آپ نے دیکھا نہیں اس ملک میں بڑے بڑے طاقتور کس موت مرے، کن کن بیماریوں سے مرے؟ یہاں پہ اپنے آپ کو اس ملک کا واحد سپر پاور کہنے والے کس طرح سے بے بس ہوئے؟ ایک پیشاب تک ان سے کنٹرول نہیں ہوتا تھا، ایک بیماری ان کے آخری ٹائم یہ تھا کہ دنیا کی ساری دولت لے لو اور اسے کھڑا ہونے کی سہارا مل جائے۔ کیا آپ بہت بڑے ہیں؟ پاکستان کے اندر آگ لگا کر، تباہی مچا کر آپ چھٹیاں منانے چلے گئے؟ کیا اس ملک کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ جیسوں کو عہدے دے کر اس عوام کی، اس مخلوق کی، اس اشرف المخلوقات کے نام سے جو انسان جانا جاتا ہے، آپ نے اصل میں ان کی توہین کی ہے؟ اس خاتون نے آپ کی توہین نہیں کی تھی، آپ نے اس ملک کے اندر بسنے والے 25 کروڑ عوام کی توہین کی کہ کیسا قانون ہے، کیسی پالیسی بنا کر ملک کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، ہزاروں کی تعداد میں خواتین جیلوں کے اندر ہیں، اور آپ ان کو انصاف دینے کے بجائے خود چھٹیاں انجوائے کرنے باہر چلے گئے۔ چلیں دیکھتے ہیں کہ آپ کی خدائی زیادہ سخت ہے یا جس خدا نے آپ کو یہ اختیار دیا ہے اس کی طاقت بڑی ہے۔ آنے والا وقت فیصلہ کرے گا کہ آپ کب تک بادشاہ رہیں گے۔ ایک بار جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔